लाश का आपको कब पता चला था? ये हमें तकरीबन एक माह बाद सीआईए की वजह से पता चला। थाना फैक्ट्री एरिया शेखुपुरा में जो है ना, ये उधर हमें मैयत मिली है। जो जिन्होंने कत्ल किया है ये आपके कोई रिश्तेदार है? जी, फुफोजाद कज़न है। 2 दिन पहले उन्होंने कॉल करके बताया कि आप परसों आके ना पैसे ले जाना। तो उस दिन उन्होंने प्रेशराइज उसको करके ना खुद ही उसको बुला लिया। ग्रीन टाउन इलाका में बुला के फिर इधर से उन्होंने उसको रुआ काटी से खुद कर जाके कत्ल कर दिया। अच्छा, तो कितने मुल्जमान को गिरफ्तार कर लिया? अभी तक 3 मुल्ज़मान गिरफ्तार हो चुके हैं, बाकियों की तलाश जारी है। तो हमें अल्लाह से हमारी यही अपील है कि हमारे जो भी मुल्ज़मान हैं, चाहे मशवरे की हद तक हैं, सबको कैफ़े के साथ तक पहुँचाएँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक। आज के दौर पे अगर कोई किसी पर एतबार करता है तो यकीनन उसको या उसकी जान को ख़तरा भी हो सकता है। मेरी आज की कहानी इसी तरह की है। एक नौजवान जिसका नाम अली था, उसको धोखे से उसके अपनों ने ही बुलाया, फिर उसे शेखोपुरा के इलाका में ले जाकर मौत के घाट उतार दिया। मेरे साथ मकतूल अली के भाई मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि ये सारा वाक़या कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा भैया, मुझे बताइएगा कि किस तरह से आपके भाई को धोखे से बुलाया और किन लोगों ने बुलाया था? ये मेरी जो फुफोज़ाद सिस्टर्स हैं, उन्होंने बुलवाया था। बिज़नेस के लेन-देन पे उनसे ना हमने लेने थे पैसे। तो 2 दिन पहले उन्होंने कॉल करके बताया कि आप परसों आके ना पैसे ले जाना। तो उस दिन उन्होंने प्रेशराइज़ उसको करके ना खुद ही उसको बुला लिया। ग्रीन टाउन इलाका में बुला के फिर इधर से उन्होंने उसको अगवा करके शेखोपुर जाके कत्ल कर दिया। अच्छा, वजह क्या थी धोखे से बुलाने की? कारोबार का जो मुतालबा उन्होंने किया, या वो कारोबार के लिए पैसे देना चाहते या लेना चाहते थे? उनका नाम क्या है और उनका पेशा क्या था? उनका पेशा सरिया का काम था उनका, सरिये के गोदाम थे। तो ये जो हमारे कारोबारी लेन-देन था, उसके पैसे लेने थे उनसे। लेकिन जो वजह उन्होंने बनाई है, वो रिश्ते की बाबत बनाई है। किस किस्म का रिश्ता और किसका रिश्ता? ये जी बुशरा बीबी का जो बेटी का रिश्ता उन्होंने देना था। पहले रिश्ता हुआ, फिर कुछ बिना पे जो है ना, घरेलू बिना पे जो है ना, वो रिश्ता बरकरार नहीं रह सका। उसके बाद उन्होंने जो है ना, उस पे करवा दी, एफआईआर करवा दी 376 की। आपके भाई पर? आप मेरे भाई पर जी। वो किससे जना की जो एफआईआर है वो क्यों करवाई और किसके साथ उन्होंने ये किया या जो इल्ज़ाम लगाया? ये बुशरा की बेटी के साथ उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था। बुशरा नामी जो मुलज़िम है, उसने पहले आपके भाई पर ये 376 का मुकदमा दर्ज करवाया, फिर उसके बाद धोखे से बुलाया। जी, धोखे से बुलाया। अच्छा, तो फिर आपके दिल में ये ख़्याल कैसे आया? क्योंकि आपकी जो तफ्तीश है वो तो थाना ग्रीन टाउन में चल रही थी, तो आपने क्या सोचा कि जी मैं जो है वो मुकदमा सीआईए के हवाले करवाता हूँ? जी, हम थाना ग्रीन टाउन से जो है ना, वो हमें 1 माह पूरा 1 माह ही तकरीबन जो उन्होंने ना हमें जो चक्कर लगवाए हैं। सुबह आ जाएँ, शाम आ जाएँ, सुबह आ जाएँ, शाम आ जाएँ। ये मुकामी पुलिस थी। ये मुकामी पुलिस थी। हमने सारे सबूत उनको दिए हैं, सीडीआर भी दिए हैं, लोकल कैमराज़ जो फुटेज है, सीसीटीवी फुटेज, वो भी हमने प्रोवाइड की है। फिर भी वो एक्शन लेने को तैयार नहीं थे। उल्टा हमसे ही वो कहते थे कि ये मुल्ज़िम नहीं है, ये बेगुनाह है। ये आप मुकामी पुलिस कहती ये थी? मुकामी पुलिस कह रही थी। थाना ग्रीन टाउन। थाना ग्रीन टाउन। तो फिर उसके बाद आपको ख़्याल आया कि हम इस अपनी तफ्तीश को सीआईए के हवाले करते हैं। जी। तो फिर जब सीआईए के हवाले आपकी तफ्तीश आई, तो इन्होंने आपके साथ किस तरह का रवैया अख्तियार किया, क्या सलूक किया और फिर मुल्ज़मान को कैसे पकड़ा? ये इनकी बड़ी काविश है। इन्होंने हमारा जो है केस 24 घंटे में हमें ट्रेस करके बता दिया है कि आप पे क्या सिचुएशन अभी गुज़र रही है। इन्होंने हमें बताया कि 24 घंटे वो उन्होंने उसी दिन जिस दिन इन्होंने अगवा किया था, उन्होंने उसी दिन ही जो है ना कत्ल करके उधर फेंक दिया शेखुपुरा इलाका में। तो लाश का आपको कब पता चला था कि आपके भाई को इन्होंने कत्ल कर दिया हुआ है? ये हमें तकरीबन 1 माह बाद सीआईए की वजह से पता चला कि थाना फैक्ट्री एरिया शेखुपुरा में जो है ना, ये उधर हमें मैयत मिली है। तो वो उनको 10 अक्टूबर को मैयत मिली थी, लाश मिली थी। उन्होंने जो है पोस्टमार्टम वगैरह करवा के, थंब इम्प्रेशन करवा के जो है नादरा का, तो उन्होंने लावारिस दफना दी। उनकी बेइसी ये थी, उन्होंने पीछे इतला ही नहीं की। यानी कि जब आपके साथ कोई राब्ता नहीं किया?
ہمارے ساتھ انہوں نے رابطہ ہی نہیں کیا جب بایو میں نہ متعلقہ پولیس کے ساتھ جہاں کہ آپ کی ایف آئی آر ہوئی؟ ہاں جی، نہ متعلقہ پولیس کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا، نہ ہمارے ساتھ کیا. بایو میٹرک ہوتی تو ساری خاندان کی ڈیٹیل سامنے آ جاتی. یہ لاپرواہیاں برتی گئی تقریباً جب سے آپ نے ایف آئی آر کروائی؟ اس کی یہ جو لوکل پولیس ہے اس کی طرف سے برتی گئی ہیں. یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ جی پولیس جب کہیں ریڈ کرنے کے لیے جانا ہوتا ہے یا ملزمان پر جب ریڈ کرنی ہوتی ہے تو گاڑی کی ڈیمانڈ کرتی ہے، پیسوں کی کرتی ہے. کوئی آپ سے بھی کوئی اس طرح کی کوئی لین دین کی کوئی باتیں ہیں؟ نہیں، ہمارے سے نہیں ہوئی. یہ اسپیشلی جو سی آئی اے ہیں والے ہیں انہوں نے نہ کوئی گاڑی کی ڈیمانڈ کی ہے، نہ پیسوں کی ہے، کچھ بھی نہیں انہوں نے ہم سے کیا. اچھا، تو کتنے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے؟ ابھی تک 3 ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں، باقیوں کی تلاش جاری ہے. جی، ان میں کون کون سے ملزمان ہیں اور ان کا کیا کردار تھا؟ یہ سی آئی اے بہتر بتا سکتی ہیں، ہمیں اتنی ڈیٹیل تک نہیں پتا. وہ جو خاتون بشرا جس کا آپ بتا رہے تھے جس کی بیٹی کے ساتھ کوئی رشتے کا تنازع تھا، تو اس نے آپ کے بھائی کو اغوا کروایا اور پھر اس کے بعد قتل بھی اسی نے کروایا ہے؟ ہاں جی، وہ اس ساری گیم میں وہ خود بھی شامل ہے. اچھا، جب اغوا کر لیا تھا اور اس کے بعد اسی دن آپ کے بھائی کو قتل کر دیا تھا؟ اسی دن ہی انہوں نے شیخو پورہ لے جا کے قتل کر دیا. آپ کے بھائی کام کیا کرتے تھے؟ سریے کا کام ہے ہمارا بھی. جو جنہوں نے قتل کیا ہے یہ آپ کے کوئی رشتہ دار ہیں؟ جی، پھپھو زاد کزن ہے. انہوں نے صرف اس لیے کیا کہ آپ نے ان کی بیٹی کے ساتھ اپنے بھائی کی شادی نہیں کی؟ شادی نہیں کی، اگر صرف. شادی کر دیتے تو شاید یہ نہ ہوتا مسئلہ. ہاں جی، تو کیوں آپ کا جو رشتہ ہے وہ ٹوٹ گیا تھا بیچ میں؟ بس جو ہمارے تربیت جو ہے نا وہ ہمارا ساتھ نہیں دے رہی تھی. ان کا لائف سٹائل اور تھا، ہمارا اور ہے. ہماری تربیت اور تھی، ان کی اور ہے. یہ کیا کرتے تھے، کس قسم کا ان کا لائف سٹائل تھا؟ یہ اوپن مائنڈیڈ تھے، جو ہے لاہور کے جو آپ سمجھتے ہیں زیادہ بہتر. ہم بیسک پاک پتن کے ہیں. ہمارا جو فیملی ریزم جو ہے نا وہ ہمارا اس ٹائپ کا نہیں تھا، اوپن نہیں تھا. ہاں جی. اس لیے آپ نے رشتے سے انکار کر دیا. ہاں جی. اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ ان ملزمان کے خلاف کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ جیسے کہ آپ نے بتایا کہ ملزمان بھی آپ کے اپنے رشتہ دار ہیں، کہیں آگے چل کر کوئی صلح کے لیے دباؤ ڈالنے کی کوئی خاندان میں کوئی کوشش کرے تو کیا کریں گے؟ ہم حکام اعلیٰ سے ہماری یہی اپیل ہے کہ ہمارے جو بھی ملزمان ہیں چاہے مشورے کی حد تک ہیں سب کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے. اور سی آئی اے پولیس جنہوں نے آپ کے ملزمان کو نہ صرف ٹریس کیا بلکہ ان کو گرفتار بھی کیا، ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ہم ان کے لیے دعا گو ہیں. انہوں نے بہت اچھا کام کیا اور نیکسٹ ہے جو بھی ہے جیسے بھی وہ اپنا کر رہے ہیں ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. انہوں نے ہمیں انصاف دلوانے میں کافی حد تک ہماری مدد کی ہے. جی بالکل ناظرین، آپ نے گفتگو سنی کہ کس طرح سے ایک شخص کو دھوکے سے بلایا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کو قتل کر دیا جاتا ہے. جب ان کی جانب سے اپنے بھائی کے اغوا کا مقدمہ تھانہ گرین ٹاؤن میں درج ہوتا ہے تو مقامی پولیس کے حربے اور مقامی پولیس کی کارکردگی کے بارے میں آپ نے مدعی کے زبانی سنا کہ کس طرح سے انہوں نے ایک بار نہیں بلکہ بار بار کوتاہیاں کی. پھر ان کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ ہم کیوں نہ اپنی تفتیش کو سی آئی اے پولیس کے حوالے کریں، کیونکہ سی آئی اے ایک واحد ڈپارٹمنٹ ہے جو اس طرح کے ہینیس کرائم کو نہ صرف ریکور کرتا ہے بلکہ ان ملزمان کو بھی دبوچتا ہے جو اس طرح کے جو وارداتیں کر چکے ہوتے ہیں. سی آئی اے پولیس نے 24 گھنٹے کے اندر اندر ہی اس کیس کو ٹریس کیا اور ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ 2 ملزمان ابھی بھی مفرور ہیں. امید کرتا ہوں کہ وہ بھی جلد ہی گرفتار ہو جائیں گے، لیکن اگلی ویڈیو میں ہم ملزم کا بھی موقف آپ کے سامنے رکھیں گے کہ ملزم کیا کہتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ نے کے بعد